बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी टीचर सैयदा सदरा इस्लामिक क्लास में के लिए। तो बच्चों, हमारा चैप्टर चल रहा है हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में। कल हमने उसकी मश्क का हिस्सा अव्वल किया था, जिसमें हमने किए थे क्वेश्चंस 2, जिसमें था सवाल नंबर 2 और सवाल नंबर 3, जो कि थे खाली जगह को पुर करें और दुरुस्त जवाब के गिर्द दायरा लगाएं। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि पहले हम MCQ सेक्शंस करेंगे और उसके बाद हम अपने सवालात के जवाब करेंगे। तो बच्चों, आज हम करेंगे मश्क का हिस्सा 2। बोर्ड की तरफ चलते हैं और आज का अपना क्वेश्चन देखते हैं। हाँ जी, तो बच्चों, कल हमने किए अपने 2 क्वेश्चंस, जिसमें हमने किए सवाल नंबर 2 और सवाल नंबर 3। आज हम करेंगे अपना सवाल नंबर 1, जो कि है हमारे सवालात के जवाब। मैंने इनको टर्न ओवर कर दिया था ताकि हम पहले क्वेश्चंस जो MCQ सेक्शन है वो हम पहले कर लें और जो हमारे लॉन्ग आंसर्स वाले क्वेश्चंस हैं वो हम करें बाद में। चलिए आज के अपनी मश्क स्टार्ट करते हैं। सवाल नंबर 1 अकॉर्डिंग टू योर टेक्स्ट बुक है, सवालात के जवाब लिखिए। नंबर 1 क्वेश्चन, हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शख्सियत कैसी थी और आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ताल्लुक किस खानदान से था। तो बच्चों, जैसे कि आपको पता है कि हज़रत खालिद बिन वलीद जो थे वो जंगजू किस्म के थे। उनको जंगें लड़ने में बहुत मज़ा आता था और जीतने में बहुत मज़ा आता था। वो एक नज़्म ज़ब्त के कायल थे। वो जिस जंग में भी हिस्सा लेते सिपह सलार बनते। चलिए इसका जवाब देखते हैं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शख्सियत में दुश्मन के लिए हमेशा सख्ती और गुस्सा था। उनको पता था कि जो उनके मुकाबले में सामने है वो उनका दुश्मन है, इसलिए हमेशा सख्ती से रहते थे, गुस्से में रहते थे। आप फौजी नज़्म ज़ब्त के कायल थे। आप जंग के लिए जाते थे, आप इस चीज़ के कायल थे कि आप नज़्म ज़ब्त के साथ उस जंग को लड़ें, और जितने भी फौजी आपकी तर्जुमानी में होते थे आप कोशिश करते थे कि वो भी नज़्म ज़ब्त के साथ चलें। आपका ताल्लुक एक मखजूम खानदान से था। आप कुरैश के एक कबीले मखजूम से ताल्लुक रखते थे। चलिए बच्चों, अब हम अपना देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सैफुल्लाह का लक़ब कब और क्यों दिया। आपको याद है हमने चैप्टर में पढ़ा था कि हज़रत खालिद बिन वलीद की जंगी महारत को देखते हुए हजूर पाक ने उनको सैफुल्लाह का लक़ब दिया था, जिसके मायने है अल्लाह की तलवार। चलिए बच्चों, अगले बोर्ड की तरफ बढ़ते हैं और इसका जवाब देखते हैं। हाँ जी, तो बच्चों, हमारा क्वेश्चन है कि जी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सैफुल्लाह का लक़ब कब और क्यों दिया। चलिए इसका जवाब देखते हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को सैफुल्लाह का लक़ब जंग मोता के मौके पर दिया, जब आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आला जंगी हिकमत अमली का मुजाहिरा करते दुश्मन के छक्के छुड़ा दिए। तो यानी आपने इतना अच्छे से वो जंग लड़ी कि दुश्मन जो था उसके पास हारने के सिवा चारा ही नहीं था। तब हमारे प्यारे नबी ने आपको सैफुल्लाह का लक़ब दिया, जिसके मायने है अल्लाह की तलवार। चलिए बच्चों, अब देखते हैं हम अपना सवाल नंबर 3। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के किसी एक जंगी कारनामे पर रोशनी डालिए। तो बच्चों, सबसे आला तो उनका जंगी कारनामा था जिसमें हजूर ने आपको सैफुल्लाह का लक़ब दिया था। लेकिन मैंने आपके लिए एक और वाक़या बोर्ड पर लिखा है, आइए चलिए इसको पढ़ते हैं। इस्लाम कबूल करने से पहले ग़ज़वा उहद के दौरान हजरत खालिद बिन वलीद ने पहाड़ी के पीछे हमला करके तीर अंदाजों को शहीद किया, जिससे मुसलमानों को इस जंग में शदीद नुकसान उठाना पड़ा। तो बच्चों, हजरत खालिद बिन वलीद ने
حضرت عمر بن عاص کے ساتھ صلح حدیبیہ کے موقع پر اسلام قبول کیا تھا، اور جو صلح حدیبیہ کا واقعہ تھا وہ غزوہ احد کے بعد آیا تھا۔ ابھی جب حضرت خالد بن ولید نے اسلام قبول نہیں کیا تھا، تب انہوں نے غزوہ احد میں مسلمانوں کے مقابلے میں جنگ کی تھی، جس سے مسلمانوں کو شدید نقصان اٹھانا پڑا تھا، اور جتنے بھی مسلمان پہاڑی کے پیچھے، جتنے بھی تیر انداز پہاڑی کے پیچھے تھے، ان سب کو شہید کر دیا تھا، جس سے مسلمانوں کو شدید نقصان پہنچا تھا اور وہ غزوہ احد میں ہار گئے تھے۔ اب دیکھتے ہیں جی سوال نمبر 4۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فوج کی کمان کیوں لے لی؟ تو بچوں کچھ یاد ہے آپ کو کہ ایسا کیا واقعہ پیش آیا تھا کہ جس سے حضرت عمر فاروق نے حضرت خالد بن ولید سے کمان لے لی تھی؟ آپ کو یاد ہے کہ مسلمان بہت بدعقیدگی اور بے یقینی میں پڑ گئے تھے کہ ہم تو کوئی جنگ ہار ہی نہیں سکتے، مسلمان تو کوئی جنگ ہار ہی نہیں سکتے، کیونکہ ہمارا سپہ سالار کون ہے کہ حضرت خالد بن ولید۔ تو اسی بدعقیدگی اور غلط فہمی کے دیکھتے ہوئے حضرت عمر فاروق نے حضرت خالد بن ولید سے کمان لے لی تھی اور حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دی تھی۔ چلیے اگلے بورڈ کی طرف چلتے ہیں اور اس کا جواب بھی دیکھتے ہیں۔ ہاں جی، تو بچوں اب ہم دیکھتے ہیں اس کا جواب۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فتوحات دیکھتے ہوئے، فتوحات میں نے آپ کو بتایا تھا اپنے پچھلے لیکچر میں بھی، فتح کی جمع کو کہتے ہیں، دیکھتے ہوئے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہوتے ہوئے مسلمانوں کو کبھی شکست نہیں ہو سکتی۔ یعنی جتنے بھی صحابہ کرام وہاں پہ موجود تھے ان سب کو یہ غلط فہمی تھی کہ سپہ سالار اگر ہمارا حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں گے تو مسلمان تو کبھی کسی جنگ میں ہار ہی نہیں سکتے۔ اس غلط فہمی اور بدعقیدگی سے مسلمانوں کو بچانے کے لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کمان لے کر حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دی۔ حضرت عمر فاروق نہیں چاہتے تھے کہ لوگ اس بدعقیدگی یا اس غلط فہمی کو صحیح سمجھ بیٹھیں کہ اگر حضرت خالد بن ولید ہر جنگ کے سپہ سالار رہیں گے تو مسلمان کبھی شکست حاصل نہیں کر سکیں گے، کیونکہ یہ تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے نا بچوں، اور ان سے بڑی پاور تو کوئی ہے نہیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں اپنا آج کا آخری سوال، جو کہ ہے سوال نمبر 5۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتنی عمر میں وفات پائی اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار کہاں ہے؟ بچوں حضرت خالد بن ولید نے بہت سی جنگوں میں حصہ لیا جس میں وہ سپہ سالار بنے، اور تقریباً جتنی بھی جنگیں ہوئیں انہوں نے سب جنگوں میں دشمن کو ہرا دیا، لیکن آپ دیکھیں کہ ان کی اتنی خواہش کے باوجود بھی ان کو شہادت کا رتبہ نہ مل سکا۔ چلیے اس کا جواب دیکھتے ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خواہش کے باوجود شہادت کا رتبہ نہ پا سکے اور 61 سال کی عمر میں میدان جنگ کی بجائے گھر میں وفات پائی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار شام میں ہے۔ تو بچوں دیکھو، اس سے پتہ چلتا ہے نا کہ اگر شہادت اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کی قسمت میں نہیں لکھی گئی تو پھر چاہے آپ جنگ کے سپہ سالار ہوں یا عام فوجی، آپ کو شہادت کبھی نصیب نہیں ہوتی۔ آپ کا مزار شام میں ہے، جہاں آج بھی کئی جرنیل، کئی لوگ خراج تحسین پیش کرنے جاتے ہیں۔ چلیے بچوں، ہمارا آج کا یہ ٹاپک یہیں ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اپنے نیکسٹ چیپٹر میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔